अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद जावेद हूँ और आप देख रहे हैं ASJ न्यूज़। आज की अहम तरीन नशरियात में आपका खैर मकदम करता हूँ। नाज़रीन, गुजारिश है SSC के तलबा और तालिबात, ऐसे स्टूडेंट्स जो अब एग्ज़ाम के सिलसिले में एग्ज़ाम की तैयारी में है और एग्ज़ाम दे रहे हैं, ऐसे तलबा और तालिबात और पेरेंट्स भी जो है ना ये न्यूज़ को ज़रूर सुने और ये बातचीत को ज़रूर सुने और इस पर अमल करें। बहरहाल SSC इम्तिहानात के दौरान इन 3 बातों पर अमल करना चाहिए जिससे बेहतरीन नताइज बरामद हो सकते हैं। पहला, मगरिब के बाद खाना और इशा की नमाज के बाद सो जाना, यानी भरपूर नींद लेनी चाहिए स्टूडेंट्स। दूसरा, सोशल मीडिया, टीवी या दूसरे ज़राए से दूर रहना। तीसरा, दबाव का शिकार ना होना। बाकी पेपर्स की तैयारी में मशगूल होना चाहिए और उसकी तैयारी में जुट जाना चाहिए। इन ख़यालात का इजहार शहर हैदराबाद के माहिर तालीम हकीम सर, जो होली टाउन स्कूल अमजदुल्ला बाग के प्रिंसिपल और करस्पॉन्डेंट्स भी है, उन्होंने ASJ न्यूज़ से बात करते हुए SSC के तलबा और तालिबात को अपने ज़र्रीन ख़यालात से नवाजा। पेश है। नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद जावेद और रूबरू प्रोग्राम में आज मास्टर हकीम साहब से हम बात करने के लिए यहाँ पे मौजूद है। इस हवाले से कि SSC के एग्ज़ाम्स का आगाज़ हो चुका है, इस सिलसिले में बच्चों की तालीम और उनकी तैयारी पर तवज्जो देने की पेरेंट्स की बहुत ज़रूरत है। इसी ज़रूरत को महसूस करते हुए आज माहिर तालीम जो होली टाउन स्कूल अमजदुल्ला बाग के करस्पॉन्डेंट्स भी है और जो है प्रिंसिपल भी है, उनके अपने स्टूडेंट्स के लिए कई एक ज़रीन मशवरात से स्टूडेंट्स के लिए फ़ायदा हो सकता है। इस हवाले से आज हम उनसे बात करने के लिए आए। मास्टर साहब, हमारे न्यूज़ चैनल में आपका खैर मकदम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मास्टर साहब, सबसे पहले सवाल है कि SSC के रियासत गिर सतह पे तेलंगाना में SSC का एग्ज़ाम्स का आगाज़ हो चुका है और आज एक पहला एग्ज़ाम भी हो चुका है और 5 लाख से ज़ायद शायद कुछ तलबा तालिबात इसमें हिस्सा ले रहे हैं। तो रोज़ाना की बुनियाद पर बच्चे किस किस्म की एग्ज़ाम हाल से घर पहुँचने के बाद में कैसी तैयारी करना चाहिए, उस ताल्लुक़ से आपके अपने ख़यालात। सब में पहले ये जो बैच है ये बड़ा ख़ास बैच है। ख़ास वजह यह है कि ये लोग 8th का सालाना इम्तिहान नहीं लिखे और 9th में भी ये लोग पूरी तालीम हासिल नहीं कर सके और हुकूमत जो है इनको प्रमोशन दे दी थी। 10th में जो एग्ज़ाम यानी फ़िज़िकल क्लासेस जो शुरू हुए वो 1 सितंबर से हुए, उससे पहले ऑनलाइन क्लासेस चले। मगर गवर्नमेंट बच्चों की सहूलत को मद्देनज़र रखते हुए इसमें 2 तरह की जो है रिलैक्सेशन रखे। सब में पहले सिलेबस को रिड्यूस करके 70% कर दिए और फिर एग्ज़ाम पेपर में चॉइसेस 50% कर दिए। अगर आपको 8 आंसर्स लिखना है तो 16 क्वेश्चंस आपको दे रहे हैं, उसमें से आपको 8 आंसर्स लिखना है। उम्मीद कि आप पूरे ये 1 सितंबर से लेके एग्ज़ाम शुरू होने से पहले तक काफ़ी मेहनत के साथ आप तैयारी कर चुके, काफ़ी प्रिपरेशन हो चुका, काफ़ी प्रैक्टिस हो चुकी। ख़ुद गवर्नमेंट की तरफ से जो है प्रैक्टिस टेस्ट कराए गए और फिर SA1 कंडक्ट किया गया, फिर प्री फाइनल कंडक्ट किया गया। इससे बच्चों को काफ़ी प्रैक्टिस करने का मौका मिल गया। अब रहा आज डे टू डे क्या तैयारी करना है, तो अब डे टू डे में एग्ज़ाम से आने के बाद सब में पहले आप अच्छा सा लंच कर लें और थोड़ी देर आराम कर लें ताकि आपके अंदर फिर एक नई एनर्जी आ सके। जो पेपर हो चुका उसके ऊपर पोस्टमार्टम करते मत रहिए कि कैसा हुआ, क्या हुआ, कितने मार्क्स आने वाले हैं, उसकी तरफ अब फिल वक्त आप तवज्जो देने की ज़रूरत नहीं है। फिल वक्त कल के एग्ज़ाम पे आप कंसंट्रेट करो और कल के एग्ज़ाम के लिए भी आज कोई नई चीज़ पढ़ने की कोशिश मत करो। जो ऑलरेडी आप पढ़ चुके उसमें से जो इम्पॉर्टेंट चीज़ें आपको स्कूल्स में बताए गए, आपके जहाँ पे भी आपको गाइडलाइन दी गई थी कि इस पे मेहनत करना है, तो उसी को आप एक मरतबा रिवाइज़ कर लीजिए और रूटीन को बरकरार रखिए। वक्त पे खाइए, वक्त पे सोइए, वक्त पे उठिए और वक्त से पहले सेंटर को पहुंच जाइए। किसी तरह का तनाव मत लीजिए। अगर आप तनाव लेंगे तो जो कुछ भी आप पढ़े थे वो सब जो है भूल जाने का डर है और एक छोटा सा तनाव जो है आपकी पूरी मेमोरी को डिस्टर्ब कर देता। तो मेरा ये मशवरा रहेगा कि रूटीन पे रहिए, इत्मीनान से जाइए और जो कुछ पढ़े हैं उसकी प्रैक्टिस करिए और उसी की तैयारी करके सेकेंड एग्ज़ाम को, नेक्स्ट एग्ज़ाम को जाने की कोशिश कीजिए। मास्टर साहब, बाज़ बच्चे पर्चा बेहतर तरीके से ना लिखने पर बाज़ समय ऐसा हो जाता है डिप्रेशन का शिकार हो जाते, तो उनके लिए आप उस डिप्रेशन से कैसा बाहर आए या डिप्रेशन लेना ही नहीं चाहिए, आपका क्या? समय पहले मैं अभी बोला, जो हो चुका वो हमारे हाथ में नहीं है
تو اس کی طرف اب ہم پلٹ کے دیکھنے کی کوشش آج نہیں کرنا. آج تو اس کو رکھ دینا اٹھا کے کوشچن پیپر کو. اب آپ نیکسٹ ایگزام کی پریپریشن کرنا. اور سب میں پہلے ایک آدمی کو اگر زندگی میں کامیابی حاصل کرنا ہے تو اس کو ہمیشہ پازیٹیو تھنکنگ رکھنا, اچھی امید رکھنا. مایوسی کفر ہے. آپ جیسا بھی لکھ کے آئے, اللہ سے یہ امید رکھے کہ انشاءاللہ اللہ جو ہے آپ کو کامیاب کر دیں گا, تو آپ آگے کے امتحان میں دلچسپی لے سکیں گے. اگر خدا نخواستہ آپ فرسٹ ایگزام کے بعد مایوسی کا شکار ہو جائیں گے تو باقی کے 5 پیپر آپ کے جو ہے خطرے میں پڑ جائیں گے. تو باقی کے 5 پیپرز کو بچانے آپ ہو گئے سو امتحان کے بارے میں غیر ضروری مایوسی کا شکار نہ ہو, ڈپریشن کا شکار نہ ہو, بلکہ آپ ایک نئے جوش کے ساتھ, ایک نئے ولولے کے ساتھ دوسرے ایگزام کی تیاری کرو. یہ کامیابی کا راز ہے. ماسٹر صاحب, خاص طور پہ بچے کو یہ پرچوں کی جو تیاری ہے اس کے دوران یا ایس ایس سی کے ایگزام جتنے بھی ہے اس کے دوران کیا جو ہے سوشل میڈیا ہو یا موبائل ہو یا ٹی وی سے دور رہنا چاہیے, آپ کا کیا کہنا؟ اب فی الوقت آپ کا تعلق کتاب سے اور کوشچن بینک سے اور جو نوٹس اسکول میں لکھائیں گے صرف اس سے جڑا رہنا چاہیے. موبائل فون کی آپ کو ابھی دیکھنے کی کوئی ضرورت نہیں رہے گی باقی, نہ آپ کو جو ہے کوئی اور نیوز چینلز کو دیکھنے کی ضرورت باقی رہے گی, اور نہ ہی کسی طرح کا فی الوقت گھر میں بھی اگر کوئی فنکشن ہے تو آپ وہ فنکشن کے مہمان نہیں ہیں. اور کہیں فنکشن پیرنٹس جا رہے ہیں بھی تو میں پیرنٹس سے گزارش کروں گا کہ آپ میاں بیوی جائیے اور بچوں کے ساتھ گھر میں کسی ذمہ دار کو رکھ کے جائیے تاکہ بچے جو ہے اپنا پڑھنے میں کنسنٹریٹ کر سکے. یہ ایک ہفتہ پورے دعوتوں کو بند کر دیجیے, سوشل میڈیا کو بند کر دیجیے, انٹرٹینمنٹ کے جتنے بھی ذرائع ہے اس سے اپنے آپ کو دور رکھیے, اور یہ زندگی کی ایک خاص لڑائی لڑ رہے ہیں, اس پہ پورا کنسنٹریٹ کرو. انشاءاللہ کامیابی آپ کے قدموں کو چومے گی. ماسٹر صاحب, میرا ایک آخری سوال ہے کہ خاص طور پہ بڑے لوگوں کا کہنا تھا کہ رات میں جلدی سو کے فجر کی نماز پڑھنے کے بعد سب سے پہلے اگر کوئی مطالعہ کرتا ہے تو یاد رہ جاتا ہے, اس کے تعلق سے کیا بات؟ سب میں پہلے نیند کے بعد جب ہم جاگتے تو ہماری پوری باڈی کا جو ہے ایک نئی ریوائول ہو جاتا ہے, ایک نئی انرجی ہمارے اندر آ جاتی ہے, اور دن گئے سو دن کے پچھلے دن کی جو تھکان تھی وہ پوری دور ہو جاتی. تو اس لیے صبح کی اولین ساعتوں میں فجر کے ساتھ بیٹھ کے اگر ہم کوئی چیز پڑھیں گے تو چونکہ دماغ تازہ تازہ رہتا, اس سے جو ہے آپ کو آسانی سے وہ میمورائز کرنے میں مدد ملیں گی, یاد کرنے میں مدد ملیں گی. اور جیسا جیسا دن بڑھتے جاتا ویسا ویسا ہمارے اندر تھکان کی کیفیت پیدا ہوتی جاتی, اور جیسا جیسا تھکان کی کیفیت پیدا ہوتی جاتی ویسا ویسا ہمارا دماغ بھی جو ہے کوئی بھی چیز اپنے دماغ میں محفوظ کرنے کی صلاحیت بھی کم ہوتے چلے آتی. تو اس لیے ہم یہ کوشش کریں کہ ارلی مارننگ اٹھیں, رات کو وقت پہ سو جائیں. اسلام کا حکم تو یہ ہے کہ مغرب کے بعد کھا لیں, عشاء کے بعد سو جائیں, مگر انفارچونیٹ ہم پورا الٹا چل رہے ہیں. مگر کم از کم ایگزام میں تو بھی جو ہے ہم آپ کو اس کا دھیان رکھنا چاہیے کہ ہم جو ہے وقت پہ سو جائے. عشاء کے ساتھ نہیں سو سکے تو کم از کم 10 بجے 10:30 بجے تک سو جائیے آپ. پھر فجر کو اٹھ کے آپ ریوائز کر کے جائیے, انشاءاللہ العزیز آپ کو ایگزام میں بڑی آسانی ہوگی. ماسٹر صاحب, تیاری کے دوران جو بچے بعض گھر میں مطالعہ کرتے ہیں دیوان خانے میں بیٹھ کے کسی روم میں, لیکن دوران میں دیکھیں کہ ان کے پیرنٹس ٹی وی دیکھتے رہے تو جس کی وجہ سے ان کا بھی دماغ ڈائیورٹ ہوتا ہے, تو ان کے لیے آپ پیرنٹس کے لیے میں پیرنٹس سے تو ادباً گزارش کروں گا, خاص طور پہ جو بہت چھوٹے محدود گھروں میں رہ رہے ہیں وہ لوگ جب تک ایگزام ختم نہیں ہو جاتا آپ کے ٹی وی کو بند کر کے رکھ دئیے. آج سے 3 سال پہلے پرانا ایک واقعہ ہے. ایک گاؤں کے پرنسپل کیا کرے, جب بچے 10th کے بیچ کی جب کلاس سٹارٹ کر رہے تھے انہوں پیرنٹس میٹنگ کال کرے اور پیرنٹس سے گزارش کرے کہ یہ سال آپ ٹی وی بند کر کے رکھ دئیے, جب آپ کے بچے کا فائنل آخری ایگزام ہو جائے گا اس دن آپ ٹی وی کھول لئیے. اور گاؤں کے لوگ جو ہے وہ پرنسپل کی بڑی قدر کرتے تھے, اس کے اوپر وہ لوگ عمل کرے. اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ اس اسکول کے 60% سے زائد بچے جو ہے 10+ مارکس لے کے آئے اور باقی کے بچے 8 اور 9 میں گریڈ کے ساتھ کامیاب ہوئے. تو اس سے معلوم یہ ہوا کہ اگر ہم اپنے بچوں کو اچھا ماحول فراہم کریں گے اور خاص طور پہ ٹی وی کو بند کر دیں گے اور گھر میں شور شرابے پہ کنٹرول کریں گے, اور ہم بھی کہیں نہ جائیں اس دوران میں, اور ہمارے پاس بھی آنے والوں سے گزارش کرے کہ بھائی 1 ہفتے کے بعد ہم پھر ملیں گے, اگر ہم ایک دوسرے کی اسی انڈرسٹینڈنگ میں کام چلا لیں گے تو ہمارے بچوں کو پڑھنے میں آسانی ہویں گی اور وہ آسانی کے ساتھ ایگزام لکھ سکیں گے. ماسٹر صاحب, زرین خیالات کے لیے بہت بہت شکریہ, اور خاص طور سے بچوں کے لیے جو آپ نے اور پیرنٹس کے لیے جو آپ جو چیز دی, آپ کے لب لباب تو صرف یہی رہا کہ گھر کی ٹی وی کو بند کر دیا جائے, شور شرابے سے جو ہے نا دور رہا جائے, اور وقت کے اوپر مغرب کے بعد کھانا اور عشاء کے بعد میں سونا
और फिर फजर की नमाज पढ़ते ही फिर चूंकि एनर्जी पूरी रहती है तो याद करना, ये बहुत मददगार और मावन साबित हो सकता है। उसका एक गांव में का जो वाक़या कभी आप तस्करा करें जो मददगार और मावन साबित हुआ। तो नाज़रीन मैं आपसे भी गुजारिश करता हूं कि हमारे मास्टर हकीम सर के जो बातें हैं आज बहुत ज़रीन बातें, बहुत कीमती बातें हैं, वो एसएससी के जो इम्तिहान दे रहे हैं वो उन बच्चों के लिए तो बहुत ही ज़रीन है। आप भी और बच्चे भी, पेरेंट्स भी सब जो है ना बातों पे तवज्जो दे और जो है ना इस पे अगर अमल करें तो शायद 100% जो है ये नताइज बरामद हो सकते हैं, कौम व मिलत के लिए एक असासा साबित हो सकते हैं। मास्टर साहब आज की बात को हम यहीं पे ख़त्म करते हैं, इंशाल्लाह फिर एक नए मौजू के साथ आपसे मुलाकात होगी। बहुत बहुत शुक्रिया मास्टर साहब। शुक्रिया जनाब जावेद साहब, आप जो ASJ चैनल के ज़रिए हमारी बात को आवाम तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं, इसके लिए बेहद शुक्रिया।